बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम। मुज़म्मिल वॉइस ऑफिशियल में खुशामदीद। वो अपने बड़े बेटे पर चीख रही थी। इसने अपने छोटे भाई के साथ अपनी बीवी के पीछे लगकर कुत्तों वाला सलूक किया। इसने इसे अपना नौकर बनाकर रखा। वो बेचारा इतना समझदार नहीं कि इसे जवाब भी दे सकता। लड़के और लड़की वालों की पंचायत बैठी थी ताकि नागुज़ेर तलाक को रोका जा सके। लड़के की माँ अभी भी जहर उगल रही थी। ये तो चोर है, अपने भाई को घर में बुला लेती थी और एक बैग भर भर के सामान पीछे भेजती थी। मेरी तो सोने की ईंटें तक गायब है। वो फिरौनियत के आखिरी दर्जे पर थी। हमने तो इस शादी का सफा ही फाड़ डाला है। लड़के की तरफ से 2 तलाकें जा चुकी थी, अब सिर्फ 1 तलाक बाकी थी। लड़की वाले हर इल्जाम को बर्दाश्त कर रहे थे कि वो घर बसाना चाहते थे, लेकिन लड़के की माँ अपने घर में एक हिटलर थी और जिस घर के फैसले औरत के हाथों में हो वो घर तबाह हो जाया करते हैं, क्योंकि खिलाफ फितरत है। अब इसका जहर खत्म नहीं हुआ था। इसका राबता इसकी माँ के साथ, वहीं इसको पटिया पढ़ाती रहती थी। इसका मोबाइल छीना लेकिन कोई फर्क नहीं पड़ा। लड़की वाले लड़की की माँ को साथ नहीं लाए थे। वो मजीद बदमज़गी नहीं चाहते थे। लड़के की तरफ से जो लोग बैठे थे वो भी तलाक के हक में नहीं थे। एक घर तोड़ने का गुनाह कौन अपने सर लेता है जब कोई ठोस वजह भी मौजूद नहीं थी। इनका एक बेटा भी था। सास के रवायती इल्जामात की बौछार को कोई भी नहीं मान रहा था। लड़का भी बेरहमी के साथ अपनी माँ की तरफदारी कर रहा था। सिर्फ एक बंदा कुछ और सोचे जा रहा था। ये लड़के का चचा था। याद से बरसों पहले इस वक्त भी मौजूद था जब लड़के के बाप की तलाक का फैसला होने जा रहा था। वो सोचे जा रहा था, ओ मेरे खुदाया, क्या वक्त का पहिया उल्ट चल पड़ा है? क्या अब भी वही कुछ होगा जो 22 साल पहले हुआ? क्या अब भी एक मासूम लड़की अना की भेंट चढ़ा दी जाएगी? अब की बार भी फैसला तो ऊपर से उतरना था, इसी का इंतजार था। बरसों पहले की बात है। कबीर और सगीर 2 भाई अपने वालिद के साथ अपने स्टोर पर साथ साथ काम करते थे। स्टोर खूब चलता था। बड़ा भाई कबीर ही स्टोर को ज्यादातर संभालता था। खूबसूरत नौजवान था और स्टोर पर हर तरह की खवातीन का आना जाना लगा रहता था। अक्सर दुकानें आजकल भी इश्क व माशूकी की झूठी सच्ची दास्तानों से रंगीन होती हैं, खास तौर पर ऐसे स्टोर जो बहुत चलते हों। इनके नौजवान मालिक खास तौर पर और खुश शक्ल नौकर आम तौर पर अक्सर रंग बिरंगी परियों के साथ महवे मुलाकात होते हैं, और सबसे बड़ी बात, मुलाकात पर शक भी कम कम ही होता है। सगीर बेचारे की ड्यूटी वालिद के साथ होती थी और इसका चक्कर कभी चल नहीं सका। इसके बरक्स कबीर के पास मौका भी था और रुपया भी था। इसकी कई मुंह बोली बहनें और फूफियां थीं जो इन झूठे रिश्तों के काले पर्दों में अपने नफ्स की पूजा किया करती थीं। वालिद साहब के मन में पता नहीं क्या समाया कि अपनी बेगम का हाथ थामा, एक रिश्तेदार के घर गए और कबीर का रिश्ता तय कर दिया। कबीर के पांव में जंजीर पड़ गई। जब कबीर ने अपनी बेगम को देखा तो इसने इसी वक्त फैसला कर लिया कि जंजीर तोड़ कर रहेगा। इसको अपनी सांवली बेगम पसंद नहीं आई थी। कबीर कमाऊ पूत था और इसके वालिदैन ने इसके सामने घुटने टेक दिए। अपने हाथों से लाई हुई लड़की को ये कहकर लड़के को पसंद नहीं इसके घर वापस भेज दिया, और वो अपने पेट में लड़के की निशानी लेकर रोती पीटती अपने घर को रवाना हो गई। तलाक कभी हो नहीं सकती थी। लड़की के घर वालों ने इंतहाई कोशिश कर ली कि अलैदगी ना हो, लेकिन इनकी सारी कोशिशें रायगा चली गईं। लड़की वालों ने तय कर लिया था कि अगर बेटा पैदा हुआ तो हम इसे जवान करेंगे और इसे बाप से अपना हक हासिल करने के लिए इस्तेमाल करेंगे, और अगर लड़की हुई तो इसे इसके बाप के घर भिजवा देंगे। लड़की निमरा पैदा हुई और इसे एक हमसाये के हाथ कबीर के घर भिजवा दिया गया। लड़की माँ पर थी और कबीर कभी भी इसे बाप का प्यार न दे सका। वो लड़की अपने दादा और दादी के साए में परवान चढ़ना शुरू हो गई। सगीर चाचू ने इसके सर पर हाथ रख दिया। कबीर की रंगीन जिंदगी फिर से तितलियों से आबाद हो गई। इंसान के पास अमल का इख्तियार जरूर है, लेकिन जैसा बीज वो बोता है इसे वैसे ही फसल काटनी पड़ती है। चाचू सगीर अपने भतीजे वलीद की पंचायत में बैठा सोच रहा था। वलीद के बाप कबीर की दूसरी शादी की बात शुरू हुई। इस बार इसके वालिदैन ने देखभाल कर एक ऐसी मुतल्लका लड़की मुंतखब की जो लड़के को भी पसंद आ गई। अब की बार शक्लो सूरत देखी गई, लेकिन हमेशा की तरह नसीब के पार कोई न झांक सका। नसीब जो हमेशा से एक मुअम्मा, एक पहेली रहा है, कभी सांवली लैला को मजनू के सर का ताज बना देता है और कभी कभी रंगीन जूलियट को मिट्टी में रोल देता है। कबीर की इस दूसरी बेगम ने घाट घाट का पानी पिया हुआ था। यह हसीन नागिन ने बहुत बुरी तरह से कबीर को अपने सुनहरी जाल में जकड़ लिया।
اس کے ہاں جب پہلا بیٹا ولید پیدا ہوا تو اس کے پاؤں مزید مضبوط ہو گئے۔ اب اس نے اپنے رنگ اور مکر دکھانے شروع کر دیے۔ وہ پہلے گھر سے مات کھا کر نکلی تھی اور اب وہ صرف جیتنے کے لیے کھیلنا چاہتی تھی۔ وہ تو محض کہانی کا کردار تھی جسے خالق عظیم نے مکافات عمل کے لیے چن لیا تھا۔ یہ ناگن روبی تھی جس کے پاس پورے 350 مکر کا خزانہ موجود تھا۔ جس موقع پر جس مکر کی ضرورت پڑتی وہ اسے بڑی مکاری سے استعمال کرتی۔ اس نے گھر کے تمام افراد کا جائزہ لیا، دونوں نندوں کو جلدی جلدی ان کے گھروں کو روانہ کیا اور بڑی بہو ہونے کا ہر حق حاصل کرنے لگی۔ فرائض وہ صرف اپنے خامد کے ہی بجا لاتی تھی، ساس سسر تو اس کے لیے رکاوٹ تھے، اور اس کی سوتیلی بیٹی تو صرف اپنے والدین کو سیر پر آتے جاتے دیکھتی اور جب ضد کرتی تو اسے بلکتا ہوا چھوڑ کر وہ دونوں عیاشی کے لیے روانہ ہو جاتے اور صغیر چاچو نمرا کو گود میں اٹھا کر باہر گھمانے کے لیے لے جاتا۔ صغیر چاچو کو ماضی کی دنیا سے واپس پنچایت میں آنا پڑا۔ اس کی بھابھی روبی چیخ چیخ کر اپنا فیصلہ سنا رہی تھی۔ میں کبھی بھی اس چڑیل کو اپنے گھر نہیں رکھنا چاہتی۔ یہ میرے چھوٹے بیٹے کو اور ہمیں اپنا نوکر بنانا چاہتی ہے۔ یہ ہماری دولت پر قبضہ کرنا چاہتی ہے۔ یہ ہمیں مار دینا چاہتی ہے۔ روبی اذیت میں تھی، لیکن اس اذیت کا بیج اس نے خود اپنے ہاتھوں سے آج سے برسوں پہلے بویا تھا۔ وہ بھول چکی تھی، لیکن بے شک آپ کا رب کبھی نہیں بھولتا۔ صغیر چاچو کے دل میں کہیں اپنے رب کی تدبیر پر ایمان مزید پختہ ہو گیا، اور اللہ بہترین تدبیر کرنے والا ہے۔ روبی نے پہلے کبیر کو ہاتھ کا کھلونا بنایا اور اس پر روبی کا جادو سر چڑھ کر بولنے لگا، جو صرف روبی کے نام کی ہی مالا جپتا رہتا تھا۔ روبی کا دیور اس کے لیے سردرد بن گیا جب اس کے والدین نے اس کی بہن کا رشتہ صغیر کے لیے لینے سے انکار کر دیا۔ ناگن غصے سے کھولنے لگی، اب اس کے لیے کوئی بھی راستہ نہیں تھا۔ اس نے سب سے پہلے چولہا علیحدہ کیا اور پھر کبیر کے ہاتھوں صغیر کو ذلیل کروانا شروع کر دیا۔ اسٹور پر آتے جاتے کبیر صغیر کو ٹٹولتا کہ کہیں وہ کوئی رقم تو نہیں لے کر جا رہا۔ والدہ بیمار پڑ گئیں اور والدہ دل کی مریض ہو گئیں۔ والدہ کی پنچایت میں روبی کے واویلے جاری تھے۔ کوئی گھر پر نہیں تھا اور اس کمینی نے چھری اٹھا کر مجھ پر حملہ کر دیا۔ میں بال بال بچی۔ اس نے مجھے بیمار کر دیا ہے۔ ڈاکٹر کہتا ہے کہ مجھے زہر دیا جا رہا ہے جو مجھے آہستہ آہستہ مار کر چھوڑے گا۔ میری تو نیند اڑ گئی ہے۔ اسے میں اکیلا گھر نہیں چھوڑ سکتی کہ کہیں یہ سب کچھ لوٹ کر نہ چلی جائے۔ صغیر ایک بار پھر ماضی میں کھو گیا۔ کدھر جا رہے ہو تم لوگ بیٹا؟ صغیر کی والدہ کبیر اور روبی سے پوچھ رہی تھی، جنہوں نے اچانک اپنا سامان باندھ کر گھر سے چلے جانے کا فیصلہ کر لیا تھا۔ کبیر پہلے ہی چوری چھپے تمام انتظام کر چکا تھا۔ اس کی والدہ رو رہی تھی، نہ جاؤ کبیر، ہمیں چھوڑ کر نہ جاؤ۔ جب والدہ کی نظر روبی پر پڑی تو انہوں نے اپنا دامن اٹھا لیا اور صرف اتنا کہا، روبی ساری زندگی بھٹکتی رہو گی، نہ جاؤ۔ لیکن روبی تو اس وقت اپنے جوبن پر تھی۔ رونیت کے ساتھ ان کو ٹھکرا کر وہاں سے چل دی۔ آج برسوں بعد ولید کی پنچایت میں روبی کی آواز گونج رہی تھی، بس ایک بار یہ معاملہ ختم ہو جائے، میں ایک گھر ہی بیچ دوں گی۔ معاملہ کیسے ختم ہو جاتا؟ اس کی بہو تو اس کے گلے کا ایسا ڈھول بننے جا رہی تھی جسے روبی کو ہمیشہ بجانا تھا۔ وہ اس کے لیے ایسے زخم کا ناسور تھی جو اس نے اپنی ساس کے سینے پر لگایا تھا۔ وقت کا پہیہ الٹ چلنا شروع ہو گیا، بس کردار بدل گئے تھے۔ ولید جب جوان ہوا تو روبی کو اس پر بڑا گھمنڈ تھا۔ اس نے اپنے خاندان میں ولید کی منگنی ایک دو بار کی لیکن توڑ دی۔ اس کے اپنے خاندان والے بھی اسی کی طرح تھے اور روبی سب کچھ اپنے ہاتھ میں رکھنا چاہتی تھی۔ ولید دھیان سے گاڑی چلاؤ۔ ولید اندھے ہو، راستہ دکھ نہیں رہا تمہیں؟ ولید نہر والے پیٹرول پمپ سے پیٹرول ڈلوانا ہے۔ ولید اور کبیر تو روبی کے اشاروں پر ناچتے تھے۔ صغیر کا اور باقی گھر والوں کا پورا یقین تھا کہ روبی جادو ٹونے پر یقین نہیں رکھتی بلکہ عمل بھی کرتی ہے۔ روبی نے سوتیلی بیٹی کو دادا کے دنیا سے چلے جانے کے بعد اپنے پاس بلا لیا اور سوتیلے پن کی نئی تاریخ رقم کر دی۔ نمرا کے ساتھ اس کے مرحوم دادا دادی کی شاید دعائیں تھی کہ وہ کسی طرح روبی کے چنگل سے آزاد ہو کر پیا دیس سدھار گئی۔ روبی نے پوری کوشش کی کہ اسے وہاں سے طلاق ہو جائے اور داماد کو گھر سے دھکے دے کر بھی نکالا، لیکن خوش قسمتی سے نمرا کا گھر بچا رہا، وگرنہ ہمیشہ کے لیے وہ اپنی سوتیلی ماں کی چاکری کرتی رہتی۔ اچھے لوگ تھے، نمرا کے حسن سلوک نے اس کے سانولے پن کو شکست دے دی۔ ولید کی پنچایت میں تو نمرا کے گھر میں لگی ہوئی تھی، ابھی تک فیصلہ نہیں ہو پایا تھا۔ روبی اور کبیر کی آنکھوں پر دولت کی پٹی بندھی تھی۔ ان دونوں کے لیے طلاق معمولی بات تھی کہ خود اس کا مزہ چکھ رہے تھے، اب بیٹے کو بھی اس شجر ممنوع کی طرف لے کر جا رہے تھے۔ جب روبی بول بول کر تھک گئی تو صغیر چاچو نے اس کی بہو کے سر پر ہاتھ رکھا اور پوچھا، بیٹا آپ کو ان سے کوئی شکایت ہے تو بتاؤ۔
اس نے सिसकते हुए कहा कि इसे कोई शिकायत नहीं है और इसने माजरत भी की, लेकिन रूबी जो खानदान की सरबरा थी टस से मस न हुई। पंचायत ने नतीजा रहा, तलाक में चंद दिन बाकी थे। सगीर इस वक्त भी मौजूद था जब वलीद की फुप्पो ने अपनी बेटी के लिए रूबी से इशारे में वलीद के लिए बात की। रूबी ने वलीद की फुप्पो को, जो किराए के घर में रहती थी, सिर्फ इनकार ही नहीं किया बल्कि इनको ऐसी खड़ी खड़ी सुना दी कि वो शर्म से पानी पानी हो गई। मेरे वलीद के लिए तो गाड़ियों वाले बंगले वाले रिश्ते आ रहे हैं, मैं तो अपने वलीद की शादी कहीं ऊंची जगह करूंगी। तुम्हारी बेटी इस काबिल नहीं है, इसका रिश्ता अपनों में करो। फिर ऐसा हुआ कि वलीद की शादी एक सांवली सलोनी और वाजिबी सी शक्लो सूरत वाली सारा से हो गई। इस सवाल का जवाब कौन दे? जब तकदीर का वार होना होता है तो इंसान अंधा और बेरा हो जाता है। वक्त के फिरौन हमेशा से तकदीर से मात खाते चले आ रहे हैं। ताकत का गुरूर हो या दौलत का नशा, तकदीर के तीर से हमेशा तहस नहस हो जाया करता है। रूबी को भी इस वक्त होश आया जब वलीद की अमीर कभी दुल्हन घर में आकर बैठ गई। मोहल्लेदारों ने भी दबे दबे लफ्जों में बातें बनाना शुरू कर दी। इतना वजी और शहजादा लड़का और इतनी वाजबी से शक्लो सूरत वाली पिस्ता कद लड़की, यकीनन शादी में बराबरी होनी चाहिए, लेकिन आजकल दौलत का तराजू कोयले को भी हीरा बना देता है। रूबी को इनकी बातें सुनकर तो हीन महसूस होती। इतने में वलीद का एक बेटा भी हो गया जो माँ पर गया था। रूबी मजीद आग बगोला हो गई और फिर इसने शादी का सफा हमेशा के लिए फाड़ने का फैसला कर लिया। सगीर ने दबे लफ्जों में टालने की पेशकश की, साथी की पेशकश की, लेकिन अपने भाई और भाभी की हठधर्मी को देखकर पीछे हट गया। खानदान के नाम पर एक और धब्बा लगने जा रहा था, बस चंद दिन बाकी थे। एक दिन अचानक रूबी ने सगीर को बुलाया कि थाने चलना है। लड़की वालों ने इन पर तशद्दुद का पर्चा कटवा दिया था। लड़की के वालिद की पहुंच ऊपर थी और इसने घी निकालने के लिए अपनी उंगलियां टेढ़ी कर ली थी। अब की बार पंचायत थाने में लगी थी। थानेदार ने कबीर एंड फैमिली को वाज़ेह तौर पर बताया कि इनके पास दो रास्ते हैं, या तो लड़की बसाएं या फिर जेल की हवा खाने के लिए तैयार हो जाएं। अब कोई भी कबीर और रूबी के साथ नहीं खड़ा था। क्या वो ये कहते कि लड़की काली है, बदसूरत है? पूछा जाना था कि रिश्ता करते वक्त क्या वो अंधे थे? जब मौत का वार होना हो तो ट्रेन भी नजर नहीं आती। जब फिरौनियत का इंजाम लिख दिया जाए तो मौसी को इसके अपने घर में परवान चढ़ाया जाता है। जब कानून का वक्त पूरा हो जाए तो इसके खजाने भी इसके साथ दफन कर दिए जाते हैं। जिस पर कबीर और रूबी को गुरूर था, इस दौलत की देवी ने भी हाथ उठा दिए। वक्त की चक्की आहिस्ता आहिस्ता चल रही थी, लेकिन पिसती चली जा रही थी। रूबी के लिए इसकी बहू एक ऐसी हड्डी थी जो उसके हलक में फंस गई थी। वो इसे ना उगल सकती थी और ना ही निगल सकती थी। इन्होंने जेल की यात्रा करना मुनासिब ना समझा और बाद नाख्वास्ता अपनी बहू को बसाने का फैसला कर लिया। वो शमा क्या बुझे जिसे रोशन खुदा करे। बहू का सब्र इसे दोबारा अपने घर ले आया। रूबी को भी अंदाजा हो गया कि वलीद के ससुराल वाले कितने असुर रसूख के मालिक हैं। रूबी को अपने अल्फाज चाटने पड़ गए। इसे पहली बार अपनी शिकस्त का जख्म चाटना पड़ा। तकदीर के खेल पर लोग शिशद रह गए और अल्लाह बेहतरीन तदबीर करने वाला है। यकीन कर लीजिए कि एक पत्ता भी इस कादर मुतलिक की मर्जी के खिलाफ नहीं हिल सकता। ईमान रखने की मजलूम आह को जालिम के सीने में बेबस कर दिया जाता है। याद रखिए कि इस अदालत उस्मा का फैसला उतरने में देर तो हो सकती है, लेकिन यह अंधेर नगरी हरगिज नहीं। मुतमईन हो जाए कि और अल्लाह सब्र करने वालों के साथ है। बस मजलूम बन जाए लेकिन जालिम कभी मत बने। वो क्या है कि कुछ लोग अंधे और बहरे हो जाते हैं कि इनकी तकदीर खुद अपने अमाल से लिखी गई होती है। वो तकदीर की धुचकों से कुछ नहीं सीखते, जबकि इर्द गिर्द के लोगों के लिए इनकी जिंदगी इबरतनाक होती है। रूबी भी ऐसे ही कुत्ते की दुम थी जो सीधा रखने के बावजूद 100 साल के बाद भी टेढ़ी की टेढ़ी रहती थी। रूबी अपनी बहू को घर तो ले गई, लेकिन इस बार इसने ऐसा मंसूबा बनाया जिसमें इसकी फतह यकीनी थी। वो एक बार फिर तकदीर की आंखों में आंखें डालकर खड़ी हो गई कि अब की बार वो तकदीर को शिकस्त दे पाएगी या अब एक दफा फिर उसे मुंह की खानी पड़ेगी। इसका जवाब आने वाली किस्त में मुलाहजा फरमाएं। आखिरी किस्त। हर अमल का रद्द-ए-अमल होता है। इंसान जो गेंद भी उछालता है वो वापस इसकी तरफ पलटता है। यही कानून फितरत है। ये कैसे हो सकता है कि आप एक अमल करें, अच्छा या बुरा, इसका कोई रद्द-ए-अमल ना हो? इस अमल के मुकम्मल हो जाने का नाम मकाफात अमल है। इंसान की हैसियत पूरी कायनात में एक जर्रे के बराबर भी नहीं है, लेकिन शैतान इसे ऐसा वर्गलाता है कि वो अपने रब जलील के सामने खड़ा हो जाता है। जब इसकी आंखें बंद होती हैं तब इसकी आंखें खुलती हैं, लेकिन इस वक्त फसल काटने का वक्त हो जाता है। रूबी को कई धचके लगे कि शायद अपने रब की तरफ पलट आए, लेकिन बदकिस्मती से इसने शैतान का, अपने नफ्स का रास्ता चुना।
اب کی بار اس نے میاں بیوی کے درمیان ہی جدائی ڈال دی۔ اس نے چلتا سٹور ہونے کے باوجود ولید کو بیرون ملک بھجوا دیا اور وہ بھی اس کی بات مان کر دم ہلاتا ہوا دھکے کھانے کے لیے باہر چلا گیا اور اپنی بیوی اور بچے کو اپنے والدین کے خاص طور پر اپنی ماں روبی کے رحم و کرم پر چھوڑ گیا۔ ولید کی بیوی سارہ کے لیے بہت مشکل وقت تھا۔ اس کے گھر والوں سے پہلے اس کا رابطہ منقطع تھا۔ حقیقت یہ تھی کہ اس کے گھر والوں کو اس سے ملنے کی اجازت نہیں تھی۔ یہ بھیانک شرط روبی نے خود صلح کی شرائط میں رکھوائی تھی۔ اس کے ذہن میں کیا چل رہا تھا کوئی نہیں جانتا تھا۔ عورت بھی اللہ نے کیسی ہستی دنیا میں اتاری ہے جس سے سمجھنا سوئی کے نکے میں سے گزرنے کے برابر ہے۔ یہ حقیقت ہے کہ وہ جسمانی طور پر کمزور پیدا کی گئی ہے، لیکن اللہ نے اس سے بہت سے کہتے ہیں کہ 350 مکروں سے نوازا ہے تاکہ وہ بر وقت اپنا بچاؤ کر سکے۔ لیکن جب عورت یہی مکاریاں اور داؤ اور پھندے معصوم فطرت لوگوں کو پھنسانے کے لیے استعمال کرتی ہے تو پھر قانون فطرت مکافات عمل حرکت میں آتا ہے۔ سارہ مکمل طور پر ہتھیار ڈال چکی تھی۔ اس کے پاس کون سا راستہ باقی بچا تھا؟ یا تو وہ ظلم کی چکی میں پستی رہتی اور یا پھر وہ روبی کے سامنے ہتھیار ڈال دیتی اور شرط کے برخلاف اپنے گھر واپس چلی جاتی، اور شاید یہی منصوبہ روبی کے ذہن میں بھی تھا۔ اس طرح سے سارہ کا پتہ خود بخود صاف ہو جاتا۔ وہ تو اپنے پوتے کو بھی چھوڑنے پر تیار تھے کہ ولی جوان تھا اور شادی پر شادی کر سکتا تھا۔ پوتوں کی نے کیا کمی تھی؟ ایسی زمینیں خداؤں کے لیے تو مکافات عمل کا کوڑا مالک حقیقی نے تیار کیا ہے۔ روبی اب بات بات پر اپنی بہو کو تانے بھی دیتی کہ اسے کچھ کرنا نہیں آتا، گھر کے کاموں کا اسے پتہ ہی نہیں، اس کی ماں نے اسے کچھ سکھایا نہیں۔ مہمانوں کے سامنے بھی وہ سارہ کی بے عزتی کر دیتی۔ سارہ ایک پڑھی لکھی لڑکی تھی، اسے سمجھ تھی، اسے اپنا اور اپنے گھر والوں کی عزت کا پاس تھا۔ اسے احساس تھا کہ اس کا رویہ، اس کا رد عمل ہی اسے تباہ بھی کر سکتا اور بچا بھی سکتا ہے۔ صاحبوں، صرف برائی ہی واپس شیطان کے منہ پر نہیں مار دی جاتی، بلکہ اچھائی بھی جنت بن کر اچھوں کی دنیا کو معطر کر دیتی ہے۔ سارہ صبر کا پہاڑ بن گئی، اور بے شک صبر کا پھل میٹھا ہوتا ہے، لیکن اس کے پکنے میں تھوڑی دیر تو لگتی ہے۔ کبیر نے اس بار بھی اپنی چہیتی بیوی کی مانی تھی اور ولید کو اپنے سے دور کر دیا تھا۔ اس کا اثر کاروبار پر تو پڑا ہی، لیکن بوڑھے کبیر کے لیے بھی یہ وقت بہت مشکل ثابت ہوا۔ اس کا چھوٹا بیٹا اب نارمل نہیں تو نارمل بھی نہیں تھا۔ وہ اکیلا کاروبار نہیں سنبھال سکتا تھا۔ ایک روز کبیر سٹور بند کر کے رقم کی وصولی کے لیے کسی دکان پر گیا۔ سخت سردی کا عالم تھا، رات جوبن پر تھی اور وہ اکیلا ہی بائک پر سوار ہو کر آیا تھا۔ ابھی اس نے اپنا پاؤں دکان کی سیڑھی پر رکھا تھا کہ زمین پر گر گیا۔ اسے کچھ ہوش نہ تھی۔ دکاندار اسے اٹھا کر ہسپتال لے گیا۔ کبیر کو فالج کا اٹیک ہوا تھا۔ اس کا بی پی اچانک شوٹ کر گیا تھا۔ روبی کو جیسے خبر ہوئی تو سب سے پہلے اس نے کبیر کو گورنمنٹ ہسپتال سے شہر کی بہترین پرائیویٹ ہسپتال میں شفٹ کروایا، کیونکہ گورنمنٹ کا ہسپتال اس کے شایان نشان نہیں تھا۔ درست کہتے ہیں کہ فرعونیت اور قارونیت کے بس میں ہوتا تو سب سے پہلے موت کو اپنی زندگی سے ختم کرتے، کہ یہی ان کو ہمیشہ دھول چٹاتی ہے۔ قربان جائیں اپنے سونے رب کی ناقابل تسخیر قدرت کاملہ پر، جو ایسے لاکھوں فرعونوں اور قارونوں کے لیے اکیلے ہی کافی ہے۔ اگر دنیا میں کوئی سزا سے بچ بھی جائے تو یوم آخرت کی عدالت میں اس کا حساب چکتا کر دیا جائے گا۔ کبیر کا بہترین علاج ہوا، پیسہ پانی کی طرح بہایا گیا۔ آخرکار وہ اپنے پاؤں پر کھڑا ہو گیا، لیکن اب اس سے بیڈ ریسٹ کی ہمیشہ کے لیے ضرورت تھی۔ روبی کو اب لوگوں کی باتیں کرنا شروع کر دیں کہ آخر ولید کو باہر بھیجنے کی کیا ضرورت تھی۔ اب روبی کو اس کا خمیازہ بھگتنا تھا۔ مکافات عمل کا کھیل جاری تھا۔ روبی کو مجبور ہو کر ولید کو واپس بلانا پڑا۔ سارہ کھل اٹھی اور اللہ صبر کرنے والوں کے ساتھ ہے۔ شوہر جیسا بھی ہو بیوی کے لیے صاحبان سے کم نہیں ہوتا۔ ان کا تو ایک بچہ بھی تھا۔ میاں بیوی دوبارہ آپس میں شیر و شکر ہو گئے۔ اللہ نے سارہ کی جھولی ایک بار پھر ایک اور بیٹے سے بھر دی تھی۔ اب تو ولید بھی اپنی بیوی کے طرف جھک گیا۔ اب اس کے سسرال والے بھی دوبارہ سے آنے جانے لگے۔ سٹور دوبارہ سے چلنے لگا۔ زندگی کا سفر اب جاری تھا۔ کبیر 2 بھائی تھے، ولید 2 بھائی ہیں اور اب ولید کے بھی 2 ہی بیٹے ہیں۔ کاش اب وہ ایسا عمل نہ کریں کہ مکافات عمل کی ایک اور داستان لکھی جائے۔ ابھی تک ان کی زندگی میں رحمت نہیں ہوئی، کیسے انہیں بیٹی عطا کر دی جائے گی۔ انہوں نے اپنی سوتیلی بیٹی کے ساتھ ناروا سلوک کیا تھا۔ کیا روبی اب ہتھیار ڈال چکی ہے؟ کیسے اپنی بے بسی کا اندازہ ہو چکا ہے؟ کیا اب بھی وہ اپنوں کی زندگیوں میں زہر گھولنے سے باز نہیں آئے گی؟ کیا اب بھی وہ مکافات عمل پر یقین نہیں رکھتی؟ بے شک اللہ ہی علیم اور خبیر ہے۔